सब लोग बोलता है तुम मेरा पेशाब देखिएगा, तुम बोलेगा हाँ यार तेरा पेशाब तो बहुत अच्छा है, ये मौलवी लोग तो 8 साल बर्बाद करता है। मेरी वाइफ ने मुझे टेक्स्ट किया, कहते ये मीर साहब ये बार बार पेशाब क्यों हो रहा है, सारी औरतें परेशान है। मैंने वापस टेक्स्ट किया, मैंने कहा मेरी जान गौर से सुनो, वो पीर साहब कह रहे हैं। तो हमारे शमसी साहब एक दफ़ा जो है वो बयान मुज़ाकरा हो रहा था उनका, जो 11 बजे से 12:30 तक होता है ड्यूसबरी मरकज़ में। तो मुज़ाकरा करते करते उनके सामने एक साहब बैठा था, वो पान चबा रहा था। तो शमसी साहब उनको कहते हैं भाई इज्तिमाई अमल है, आप पान चबा रहे हैं। तो आगे से कहने लगा हम फान क्यों नहीं चबाएगा, अल्लाह पाक भी कुरान में जिक्र कर रहा है कुल्लु मन अलैहा फान। हमारे कराची का दोस्त है मौलवी साहब, उनको हम एक दफ़ा शब जुमा पे लगे, वो है भी बड़ा रफ एंड टफ बेचारा, सही वो बड़ा गैंगस्टर टाइप है। तो उनको ले गया, मैंने कहा चलो शब जुमा, उनको रात भी ठहरा माशाल्लाह। तुम्हारे वहाँ एक चाचा लंदन मरकज़ में, सुबह वो माशाल्लाह सबको उठाता है नमाज के लिए। तो जिस हॉल में हम सोए हुए थे, अब ये मेरे साथ सोया हुआ था, साथ बिस्तरे में मैं बिल्कुल पास था, वो चाचा अंदर आ गया, साला उठ जा, साला उठ जा, ये बिस्तर में। अरे कौन है, मस्जिद के अंदर गाली दे रहा है। मैंने बोला नमाज के लिए उठा रहा है सला। बीमार हो गए थोड़े वो बस ऐसी है, आते हैं। तो एक बहुत खूबसूरत सा शेर है, आइए, बहुत खूबसूरत सा शेर है कि न गिला करूँगा न शिकवा करूँगा, तो सलामत रहे मैं दुआ करूँगा। न गिला करूँगा न शिकवा करूँगा, तू सलामत रहे मैं दुआ करूँगा। तो एक भाई ने सुन लिया, कहता है अरे सुनो यार, तुम पाकिस्तानी लोग क्या शेर फोड़ेगा, हम ये फोड़ के सुनाएगा फिर हमको कमेंट दो। तो कहने लगा ना गीला करेगा ना सूखा करेगा, ना गीला करेगा ना सूखा करेगा, तू साला मौत रहे हम दुआ करेगा। यानी मुनाफिकीन की एक आदत ये है कि अल्लाह की किताब की आयतों का जब मजाक उड़ाया जाता है, दीन इस्लाम की जब हिजू की जा रही होती है, मजाक तौहीन, तो उस वक्त ये खामोश बैठे होते हैं और मज़ा ले रहे होते हैं, कुफ़ार व मुशरिकीन को कुछ नहीं कहते। और अल्लाह ताला फरमाता है ऐ मोमिनों, अगर तुम देखो कि ये लोग इस तरह से खामोश बैठे मजाक सुन रहे हैं अल्लाह की आयतों का, तो फ़ौरन तुम वहाँ से उठ जाओ। इन्नकुम इदम मिथलुहुम, अल्लाह फरमाता है, और अगर तुम नहीं उठे तो तुम भी उन्हीं की तरह हो। ऐसी महफिलों से अगर तुम नहीं उठे और अपने आप को नहीं बचाया तो गोया कि तुम भी उन्हीं की तरह हो। गोया कि अल्लाह की तौहीन, रसूल पाक की तौहीन, कुरान पाक की आयात बय्यिनात की तौहीन सुन करके खामोश रहने वाला मुनाफिक है, और उनकी मजलिसों में बैठने वाले को अल्लाह ने फरमाया इन्नकुम इदम मिथलुहुम, तुम भी उनके मिसल हो। और आगे आयत का ये आखिरी हिस्सा है जिसमें अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन फी जहन्नम जमीआ, बेशक अल्लाह ताला मुनाफिकीन को और काफिरीन को दोनों को जहन्नम में जमा फरमाएगा, इकट्ठा डालेगा। और अगर तुम उनकी मजलिसों से राज़ी थे तो तुम भी वहीं जाओगे जहां वो जा रहे हैं। 1939 में वहां तेल निकल आया, 1925 में मदीना फतह हुआ, तो उलमाए नजद में शिद्दत बहुत है, मोहब्बत और हुदूद में फर्क नहीं कर सकते। गुस्ताखी भी हराम है और हुदूद से तजावुज भी हराम है। तो उन्होंने कहा ये जितने निशान आते हैं सारे मिटा दो, तो जन्नतुल बकी के सारे निशान मिटा दिए, उम्महातुल मोमिनीन के, सहाबा के, अहले बैत के, आले रसूल के सब निशानात थे, सब मिटा दिए।
انہوں نے کہا یہ سبز گنبد بھی توڑ دیا جائے، قبر پہ گنبد بنانا منع ہے، اور بالکل صحیح بات ہے، منع ہے، قبر پہ گنبد بنانا منع ہے، تو توڑ دیا جائے۔ جب یہ اور آج خود کو مسلمان کہلوانے والا وہ کرتارپور کے اندر جا کر کہتا نہیں نہیں بابا گرو نانک بھی مسلمان تھا۔ گرو نانک مسلمان تھے۔ جے تینوں اتنا ہی دے اسلام دے بارے پتہ ہے تو ایتھے کی کر دے، تو بھی اوتھے ٹر جا۔ یہ اپنے اپنے مقدر کی بات ہے، کوئی گرو نانک پہ سلام کر رہا ہے، کوئی داتا علی اجمیری کو سلام پیش کر رہا ہے۔ آپ کے باپ کو کوئی گالی دے دے، آپ کے دادا کو کوئی برا کہہ دے تو آپ نسلوں کو روک جاتے ہیں کہ اس سے نہ ملنا۔ تو کملی والے کی گستاخی کرنے والے سے ساتھ آپ روٹی کھائیں، مل کر بیٹھے نماز پڑھیں، تو کتنا بے غیرت ہے وہ مسلمان، کتنا بڑا بے غیرت ہے کہ اس نے باپ دادا کو کملی والے سے اونچا سمجھا۔ آئیے حقیقتوں کے انتقال کا سلسلہ بڑا تبلیغی جماعت کے اس وقت ایک سربراہ ہے۔ جھوٹی روایت ان کا خاندانی ورثہ ہے۔ تبلیغی جماعت اور اہل حدیث جماعت یہ دونوں بھائی بھائی ہیں۔ میں لیکن آج تک فیصلہ نہیں کر پایا کہ بڑا کس کو کہوں اور چھوٹا کس کو کہوں۔ کس معاملے میں کبھی یہ بڑے نظر آتے، کسی معاملے میں یہ چھوٹے نظر آتے، تو کسی معاملے میں یہ بڑے ہو جاتے، یہ چھوٹے ہو جاتے۔ اب فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں، آج دونوں کو دکھاؤں گا کہ آپ فیصلہ کریں بڑا کون ہے چھوٹا کون ہے۔ مگر ایک ہی باپ کی اولاد، ان کا باپ ہے عبد الوہاب نجدی اور دادا ہے ان کا ابن تیمیہ۔ ایک ہی نسل کے چچالی جو ہے تھالی کے چٹے بٹے ہیں۔ آئیے دیکھیے طارق جمیل کتنی سخت توہین کر رہا ہے، اس کے جملے کو سنا۔ یہ تبلیغی جماعت کا اس وقت مکھنڈ ہے، اور کچھ بیچارے ہمارے بھولے والے جن کو کتابوں کا مطالعہ نہیں ہوتا، علم نہیں ہوتا، ہر چپڑی چوپڑی بات کو سن کے متاثر ہو جاتے ہیں۔ میں تو ڈرتا ہوں اللہ نہ کرے دجال آ جائے گا تو ان بیچاروں کا کیا ہوگا۔ یہ تو چپڑی چوپڑی باتیں کرے تو لوگ بولتے ہیں کتنا اچھا بولتا ہے یار، غلط کیسے ہو سکتا ہے۔ میں کہتا ہوں دجال تو حوری لے کر آ جائے گا، حوری دکھا دیں گا، بولیں دیکھ 4 ہے 5 ہے آجا، تب کیا ہوگا۔ تو عقیدوں کی پختگی کیجئے جناب۔ آئیے یہ کیا توہین کرتا ذرا اس کو سنیے طارق جمیل۔ آپ سوئے ہوئے تھے، آنکھیں لگی، کبھی کبھی آپ ایک چادر اوپر ایک تہمد نیچے، آپ چادر اوپر لیے سو رہے تھے، کرتا نہیں، چادر اوپر سے ہٹ گئی، حضرت حسن آئے چھوٹے بچے اور دوڑتے دوڑتے اگر اپنے نانا کے پیٹ پہ چڑھ گئے، آگے ناف نظر آیا تو بچے کو یوں نظر جیسے یہ سوراخ ہے، اس نے وہیں دھار ماری پیشاب کی، وہیں دھار ماری پیشاب کی، اور جب پیشاب کی دھار ماری تو آپ کی آنکھ کھلی تو آپ چپ کر کے لیٹے رہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ کہتا ہے امام حسن آئے، چھوٹے بچے ایکٹنگ بہت کرتا ہے، یہ بہت بڑا ایکٹر ہے، چھوٹے بچے رسول اللہ بیٹھے تھے، پیٹ کھلا ہوا تھا، آپ کی ناف دکھ رہی تھی، ناف جس کو بومنی بھی بولتے ہیں۔ امام حسن آئے، ان کو لگا یہ سوراخ ہے، معاذ اللہ امام حسین اتنے نادان تھے کہ ان کو ناف اور سوراخ میں فرق نہیں معلوم تھا۔ تو وہاں کیا کیا، میں جملے نہیں کہہ رہا ہوں، وہ وہاں پہ ڈالا اور وہاں دھار مار، پیشاب نبی کے پیٹ پر بہ رہا ہے، نبی پڑے ہوئے، دیکھا پڑے۔ توہین نبی بھی ہے اور توہین امام حسن بھی ہے۔ اس جاہل کو کون سمجھائے کہ یہ وہ شہزادے ہیں کہ شعور تو ان کی بارگاہ سے بٹتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو نے ان کی بارگاہ سے کچھ فیض لیا ہوتا تو ایسی بے شعوری کی بات نہیں کرتا۔ تاریخ تو نے پڑھی نہیں ہے طارق جمیل، تیرا تو کام ہی بوریا گھومنے لے کر گھوم کے تیرا عقل خراب ہو گئی ہے، دھوپ میں گھومیں گا عقل خراب ہو جائے۔ عاشق رسول بننا ہوتا تو پاگل تھا حسین جو سر نیزے پہ چڑھا دیا، دیوانی تھی آل رسول، اے ہے بڑے کملے نکلے اہل بیت۔ یہ سمجھا، بڑی توجہ کے ساتھ ایک بڑی قیمتی بات آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ کچھ لوگوں نے یہ سمجھا کہ جناب شاید سنیوں کو گھیرنے کے لیے اہل بیت کا ذکر کافی ہے۔ وہ تبلیغی جماعت کے امیر طارق جمیل صاحب کی نئی ایک کلپ آئی ہے، میں نے دیکھی، بڑا حیران ہوا میں۔ ان کو وہ سمجھانا یہ چاہتے تھے کہ کربلا کے اندر، توجہ ہے آپ کی، یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تاکہ اس میں سے کلپ کٹ جائے تو وہ لگ بھی جائے گا اس کی بکواس کے نیچے۔ وہ یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں، اپنی طرف سے سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے عظیمت کی راہ اختیار کی ہے، تو آپ بھی عظیمت کی راہ اختیار کریں، صرف اوراد و وظائف کی طرف نہ لگ جائیں بلکہ اس عظیمت کی طرف بھی آئے اور دین کی قربانی کی طرف بھی آئے، اور دین کا اصل مقصد اعلاء کلمت الحق کے لیے اپنی جان کو پیش کرنا ہے۔ یہ تو ثانوی بات ہے، اس مضمون کو سنی سمجھا سکتا ہے،
देखिए मैंने ये जुमला कहा, इसमें हजरत हुसैन के मर्तबे में कोई इहानत नहीं है। यही बात जब खारजी समझाने लगा कि जिसका ताल्लुक जानने से था, मानने से नहीं था, अकीदत और मोहब्बत में नहीं था, जो नाना के आगे खड़े होकर सलाम ना पढ़ सके वो हुसैन की मोहब्बत का बयान करें तो झूठा नहीं तो और है क्या? जिनके नजदीक हुजूर के नाम मुबारक को चूमना और बिदअत हो, वो अगर हुसैन के नाम पर रो ले तो वो कज़्ज़ाब नहीं तो है क्या? हमने कहा हुसैन की मोहब्बत बयान करके तुम सुन्नी को मुतासिर नहीं कर सकते, क्योंकि हुसैन और अबू बकर का मर्तबा खुद से नहीं है, ये सारा हुजूर की नालैन का सबका है। सहाबा के नाम पर अगर तुम रैली निकाल लो तो तुम हमें मुतासिर नहीं कर सकते जब तक तुम मिलाद के खिलाफ बकवास करना नहीं छोड़ोगे। इसलिए कि सहाबा की बजाते खुद कोई हैसियत नहीं है, उनकी हैसियत और क़यामत जो है वो गुंबद खज़रा की मकीन की वजह से। तो हमें धोखा देकर ऐसी भोंडी तबलीग को हम नहीं मानते। ऐसी तबलीग तो अब्दुल्ला बिन उबई भी करता था, लेकिन खुदा ने उस तबलीग को कबूल नहीं किया और उससे कहा गया कि लहजा सही इस्तेमाल कर, अंदाज सही इस्तेमाल कर। तो उसमें तबलीगी जमात के अमीर कहते हैं कि देखो हुसैन कितना पागल था। ये क्लिप मेरे पास मौजूद है और ये यूट्यूब पे चल रहा है, लफ्ज देखें आप, लफ्ज हुसैन कितना पागल था। अगर वो करबला क्यों गया, उसे चाहिए था कि वो विहाड़ी के लोगों से न्यास का सिलसिला छीन लेता। मैंने कहा गधे आदमी, इस बात को दूसरे तरीके से भी बयान किया जा सकता था। तूने इमाम हुसैन के लिए इतना घटिया लफ्ज कहा। अगर तेरी जमात और तेरे लोटेबाज मौलवी अगर नाराज हो रहे हैं तो मैं तुझ जैसी जमात और कुत्ते जमात को कहना चाहता हूं कि हुसैन इब्ने अली जो अक्ल कामिल रखते हैं उनको पागल कहना माज़अल्लाह, ये कौन सी तबलीग और ये कौन सी तौहीद है? मैं कहता हूं आज इस्लामी रियासत होती तो उस कुत्ते की जबान काटी जाती, कि तो हजरत हुसैन के लिए पागल का लफ्ज बोलता है, तो लानत भेजते हैं ऐसी तबलीग पर और ऐसी जमात के ऊपर। मैं उनसे कहता हूं नाराज होने की जरूरत नहीं, और ये जुमला तुम्हें सुनना पड़ेगा, इसलिए कि हम मानने वाले हैं, और मानने वाले वो होते हैं जो अपने अकाबिर की शान में बकवास नहीं सुनते और तुम जैसे देवों को फाड़ के रख देते हैं। तकब्बुर कभी करना, एड़ी मार के ना चलना, गर्दन टेढ़ी करके ना चलना। आदमी जिना शराब से इतना अल्लाह की नजरों में जलील नहीं होता जितना तकब्बुर से जलील होता है। मेरे अजीजों बुजुर्ग यही तो समझाते थे आप सबको कि आंख से काजल साफ चुरा ले या वो चोर भला के हैं। हमारे नौजवान कहते हैं नहीं, अल्लाह वालों को आप बुरा बुरा कहते हैं, ऊपर से नीचे तो सफेद लिबास पहने रहते हैं, आप बगोले की तरह है। लेकिन हम कहते हैं वो ठोक मार कर ले जाएंगे। इसीलिए परखना है किसी को तो जुब्बे टोपी से मत परखो, परखना है किसी को तो दाढ़ी टोपी से मत परखो। अगर किसी के कपड़े फटे हुए हो, बड़ा गंदा लिबास हो, सीना इश्के नबी से धड़क रहा हो, वो हमारे सर का ताज है, वो हमारे सर का ताज है, बल्कि हम उसके कदमों में जान लुटाने को भी तैयार हैं। परखना हो तो हुब्बे मुस्तफा पे परखो। तकब्बुर कभी ना करना, एड़ी मार के ना चलना, गर्दन टेढ़ी करके ना चलना। आदमी जिना शराब से इतना अल्लाह की नजरों में जलील नहीं होता जितना तकब्बुर से जलील होता है। ये है आम जिंदगी। वो आंखें लेकर आओ जो किसी की बेटी को बेगैरती से न देखती हों। और अखलाक का सबसे ऊंचा मकाम हया है। अब मैं कैसे बात करूं? मेरे देश में हया को किसने तार तार किया? जब तक इस बेहया को नहीं हम रोकते, और कोई रोक नहीं सकता है, अंदर से नियत ना हो। ये है मेंटोस जिंदगी। वो चोर डाकुओं से बदतर हैं जो तुम्हें फिरकावारियत में बांटते हैं। वो सूद खोरों से बदतर हैं जो फिरकावारियत को हवा देते हैं। अल्लाह के वास्ते मुस्लिम बन के रहो, शिया सुन्नी बन के न रहो, देवबंदी बरेलवी बन के न रहो, मुस्लिम बन के रहो, उम्मत बन के रहो। देवबंदियत को दुनिया में खामोशी के साथ अल्लाह ने मेरे जरिए से पहुंचाया है, और लोगों कितने बरेलवी खानदान टूट के आ गए, कितने। वो जो मैंने जिस बंदे की बात की है ना, गारों में रोया, वह कहता नबी तो अपनी बेटी को कह कर गए, बेटी मैं कुछ नहीं कर सकता, बेटी कुछ करके आना। मैं आखा एक नबी दी तू गल की थी, मैं हुण एक नबी दी गल करन लगा। फरमाया बेअन्ना फातिमा ता सय्यदतु निसाए आलिल जन्ना।
وہ تو اپنی بیٹی کو کہہ کر گئے میں کچھ نہیں کر سکتا، تو میں کہا وہ اپنی بیٹی کو یہ فرما کر گئے بِأَنَّ فاطمہ تا سیدۃ نساء اہل الجنہ، ایک تو نے نبی کی بات کی، ایک میں کر رہا ہوں۔ فرمایا فاطمہ جنتی ہی نہیں، جنتی عورتوں کے بھی سردار ہے۔ تو بس میرے محترم میں تو ابھی تھک چکا ہوں کہ میری تو طبیعت بھی خراب ہے، اور نے کہ طبیعت دیکھو میری تو طبیعت بھی خراب ہے کیا، اور نے کہ دیکھو 15 پاسپورٹ پڑے چوکٹ دکھاؤ نا سب کو، نے کہ 15 نے کہ ویزا لگنے کے بھی جگہ نہیں کیا۔ تو بس میرے محترم بزرگ دوستو کہ پورے امت میں دنیا دین کا دین آ جاوے اور کہ سب کو ہدایت مل جاوے، اس کے لیے محنت اور کوشش ہے کیا، کہ سال کے 4 مہینے تو کہ سب لگاوے چلے تو آٹو کی تکلیف ہے کیا، آٹو یہ آٹے بھی کیا۔ مولوی محبوب تم بھی کچھ کہو نا مولوی محبوب۔ بھائی ابو صاحب آپ نے جیسے فرمایا ہے میری 100% وہی رہا ہے۔ یہ مولوی صاحب بیٹھے ہیں تو اب میری گزارش ہے کہ جیسے حافظ صاحب نے کہا سب عمل کر دیں، اور اس کے بعد مجھے پتہ ہے صاحب بھائی ابھی کچھ کہیں گے۔ بھائی دیکھو محبوب، یہ جو تم نے کہا ہے نا یہ تو ہم 3 سالوں سے سنتے آ رہے ہیں، لیکن بات کھوپڑی میں گھستی نہیں ہے۔ اب دیکھو عبد المقیت بولے گا، ابھی کیا ہے ہماری کھوپڑی میں تو گھس گیا، ہم تو بنگالی ہم تو مستی کرتے ہیں، اب آپ کی کھوپڑی بڑا ہے تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں۔ ابھی سولت صاحب آپ بھی کچھ بول دیں۔ جی دیکھو کہنا کیا ہے جی، یہ بچوں کی طرح لڑتے رہتے ہیں، ادھر مولوی صاحب پاکستان بھاگ جائیں گے، امیر صاحب چلیے لندن چلتے ہیں۔ شوکت والی نہیں بولا بھائی میرے محترم بزرگوں دوستو، اب میں کیا بولوں، یہ تو اس طرح لگتے رہتے ہیں بھائی حافظ صاحب کے پیچھے چلا جاتا ہوں۔ کل رات کو میں نے فریج کھولا تو کری کھینچی پڑی تھی، تو کھایا اس کے داغ ابھی داڑھی کے اندر ہے، تو میں صاف کر کے آتا ہوں۔ کیا بات ہوئی جب کمپیوٹر ابھی میری نقل نہیں ہے تیار مولوی صاحب بہت بڑا پروجیکٹ ہے یہ، یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، یہ بھی اس میں ٹائم ہے، لیکن جس دن لانچ ہو گیا یہ سب بند ہو جائیں گے، یہی شب جمعہ میں کم سے کم 50 لوگ ہیں جی تیار ہو گئے، مولوی صاحب جی نہیں ہوا تیار ہو۔ کوئی ٹیلر تو تیار ہو گیا ہوگا؟ نہیں بس ٹریلر، اگر ٹریلر ہو گیا تو سمجھو پھر مکمل ہو گیا۔ ایسے منحوس الشکل قبیح العقل یتیم العلم یزید الفکر خبیث النسل والاصل والعقل، ایسے گندے بندے کو سننے کی کیا ضرورت ہے؟ اور میری بات سننا ذرا، ادھر دیکھنا، میری بات اگر صحیح ہو تو بولنا ورنہ نہ بولنا۔ اس کی تقریر سن کے یا تم صحابہ کے گستاخ بنو گے، یا اہل بیت کے بنو گے، یا ولیوں کے بنو گے۔ لعنت ادا دی تعلیمات دے اوتے جڑا تانوں گستاخ بناوے، ہمارے دین میں قرآن پڑھ کے دیکھ، اصحاب کہف کا ادب اگر کتا کر جائے تو رب جنت عطا فرما دے گا۔ غلامان احمد رضا ہے، ہم غلامان احمد رضا ہے، ارے کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں۔